अस्सलाम वालेकुम। आज इस शॉर्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आज इतवार के दिन 25 अगस्त को 2019 को जंग अखबार, एक्सप्रेस अखबार और नवाए वक्त में जो अहम अखबार आते हैं पाकिस्तान के, इनमें आज कौन कौन सी नौकरियां अनाउंस हुई हैं। तो हम सारे वो ऐड देख लेंगे, तकरीबन 15-20 ऐड जो हैं हम देख लेंगे, हमें मालूम हो जाएगा कौन कौन सी जॉब्स आज अनाउंस हुई हैं। आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट और इंफॉर्मेटिव वीडियो होगी ये। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन मौजूद है, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे मेरे आने वाली वीडियोज़ आपको आसानी से मिल सकें। सबसे पहले जंग लाहौर एडिशन जो है उसका सफ़र नंबर 10 है आज के अखबार का। यहाँ वापटा में बहुत सारी जॉब्स अनाउंस हुई हैं, पाकिस्तान वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी वापडा में। तो ये BPS 16 से लेकर और ग्रेड 9 तक की असामियाँ हैं, ग्रेड 6 तक की लोग असामियाँ हैं इसमें, इन पर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये सैकड़ों की तादाद में असामियाँ हैं, असिस्टेंट प्राइवेट सेक्रेटरी से लेकर असिस्टेंट स्टीनो अटेंडेंट जूनियर टेक्नीशियन, उसके बाद क्रेन ऑपरेटर और चश्मा के मकाम पे जॉब्स हैं और मुख्तलिफ जहाँ जहाँ पे मंगला के मकाम पे जहाँ जहाँ पे वापडा के ये साइट्स हैं वहाँ पे जॉब्स हैं तरबेला में, और सारी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। PTS की वेबसाइट पे आप अप्लाई कर सकते हैं, PTS की वेबसाइट से फॉर्म वगैरह आप सर आपको मिलेगा यहाँ पे। इसकी लास्ट डेट जो है वो 13 सितंबर 2019 जुम्मा का दिन इसकी लास्ट डेट होगी अप्लाई करने की। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पेज सफ़ा नंबर 12 है लाहौर जंग, इसमें मुख्तलिफ ऐड हैं इस पेज के ऊपर आप देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको जो बताऊँगा इख्तियार भर्ती ब्राय सेकंड स्टाफ सेकंड शिफ्ट क्लासेस। तो लाहौर में गवर्नमेंट कॉलेज ब्राय ख़वातीन बागबान पूरा लाहौर को सेकंड शिफ्ट की तलबात को पढ़ाने के लिए इन सब्जेक्ट्स में पढ़ाने के लिए टीचर्स चाहिए। बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिज़िक्स, इकनॉमिक्स, कंप्यूटर साइंस, इंग्लिश, उर्दू, रियाजी, जोग्राफी, कामर्स। तो ये एक तरह से CTI टॉप टाइप जॉब्स हैं, लेकिन ये सेकेंड शिफ्ट के लिए है। तो ये CTI को नहीं कहा जाएगा, लेकिन ये उससे मिलती जुलती ये जॉब्स हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो पंजाब वोकेशनल ट्रेनिंग काउंसिल में जॉब्स हैं इंस्ट्रक्टर और जूनियर इंस्ट्रक्टर और प्रिंसिपल की बहुत सारे सिटीज़ के अंदर, लेकिन ये डिसेबल पर्सनस के लिए हैं, बल ये जॉब्स भी यहाँ पे इस पेज पर मौजूद हैं। नेक्स्ट जॉब तीसरा चौथा एड अगर हम देखें, बैंकिंग मुत्सिब पाकिस्तान सेक्रेटरीट में जॉब्स हैं। कंसल्टेंट्स की दो असामियाँ हैं, डिप्टी डायरेक्टर लीगल जो है एक आसामी है, असिस्टेंट डायरेक्टर IT जो है उसकी एक आसामी है, असिस्टेंट डायरेक्टर कराची सेक्रेटरीट में 17 ग्रेड की 3 सीट्स हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर जो है वो इलाकाई दफातर मुल्तान और कोयटा में 2 सीट्स हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर जो BS 17 है इसकी 3 सीट्स हैं, एक मेरिट में, एक पंजाब से और एक आज़ाद कश्मीर से। इस तरह से OTS की वेबसाइट से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और इसके लिए जो जो लास्ट डेट है वो आज से 15 दिन बाद तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं इसके ऊपर। नेक्स्ट हम देखते हैं पंजाब वोकेशनल ट्रेनिंग काउंसिल में ये भी माजूर अफराद के लिए लैब असिस्टेंट की जॉब्स हैं बहुत सारी। पाकिस्तान एयरफोर्स में बहसीत एरो ट्रेडर खवातीन मेडिकल असिस्टेंट MD MTD GC स्पोर्ट्समैन और म्यूजिशन की सीट जो हैं वो खाली हैं, ये अप्लाई कर सकते हैं। एरो ट्रेडर्स के लिए मैट्रिक साइंस कम से कम 60% चाहिए, खवातीन मेडिकल असिस्टेंट्स के लिए मैट्रिक साइंस कम से कम 60%, MTD के लिए मैट्रिक साइंस कम से कम 50% नंबर चाहिए, GC के लिए मैट्रिक साइंस 50% नंबर, स्पोर्ट्समैन के लिए भी मैट्रिक साइंस 60% नंबर, म्यूजिशियन के लिए मैट्रिक साइंस आर्ट्स कम से कम सेकेंड डिवीजन के साथ पास किया हो। ये सारे आप लोग यहाँ पर इसके अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कम्प्लीट डिटेल जो है वो यहाँ पर इसकी दी हुई है कौन कौन सेंटर्स हैं। तो ये सफ़ा नंबर 13 जंग लाहौर सफ़र नंबर 13 के ऊपर ये ऐड मौजूद है कंप्लीट, और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो 26 अगस्त से लेकर 8 सितंबर तक होगी। आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा के और आगे टेस्ट वगैरह के लिए जा सकते हैं। यहाँ पे शाहीन फाउंडेशन PAF में जॉब्स भी यहाँ मौजूद है, हेड नर्स, ये मेडिकल इंचार्ज नर्स, ECG टेक्नीशियन, डेंटल टेक्नीशियन वगैरह वगैरह, ये सारी जॉब्स भी इसी पेज के ऊपर ये मौजूद हैं। तो नेक्स्ट पेज हम देखेंगे जैन का, ये है सफ़र नंबर 14, इसको हम देख लेते हैं यहाँ पे कौन सी जॉब है। DTS डायरेक्टर टेस्टिंग सर्विस, नई टेस्टिंग सर्विस आ गई है जिसमें ये हज़ारों की तादाद में सीट्स अनाउंस कर रखी हैं।
ایس سی سی پی حکومت پاکستان سے باقاعدہ منظور شدہ ادارہ ڈائریکٹ ٹیسٹنگ سروس ہے، اور اس کے لیے انویجیٹیٹر اور سپروائزر، چیف سپروائزر، انکوائری آفیسر اور وغیرہ وغیرہ، اور یہ ہزاروں تعداد میں جابس ہیں، اور اس کے لیے جو ہے آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں dts.org.pk ان کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور کمپلیٹ ڈیٹیل یہاں پہ آپ کو موجود ہوگی ویب سائٹ کے اوپر. نیکسٹ اگر ہم دیکھیں یہ ڈی ٹی ایس کے بعد اسی پیج کے اوپر اگر ہم دیکھیں تو یونیورسٹی آف دی پنجاب لاہور میں ایڈ نمبر 1/2019 یہ سیٹس بہت زیادہ اویلیبل ہیں، پروفیسر کی سیٹس، اس کے بعد ایسوسیٹ پروفیسر کی، اور اس کے بعد اسسٹنٹ پروفیسر کی سیٹس اور لیکچرر کی سیٹ، یہ سارے سبجیکٹ آگے دیے ہوئے ہیں، انگلش، اکنامکس، بینکنگ، لا، یہ سارے سبجیکٹس کی جو سیٹس ہیں وہ ٹیچنگ فیلڈ میں پنجاب یونیورسٹی میں اویلیبل ہیں، اپلائی کر سکتے ہیں. اسٹارٹ ڈیٹ اس کے ٹیسٹ وغیرہ کی اور اپلائی کی یہ 26/8 سے لے کر 15/10 اور 15/9 تک کی ڈیٹس ہیں، یہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. نیکسٹ پیج ہم چلیں گے جنگ کا، جو کہ ہے صفحہ نمبر 21، جنگ لاہور. یہاں پہ بھی ایک میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ فیوچر ٹیسٹنگ سروس کے نام سے ٹیسٹنگ سروس آئی ہے، اس میں بھی سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں آسامیاں جو ہے انویجیلیٹر، پروفیسر، لیکچرر اور سپروائزر اور سیکیورٹی، فرنٹ ڈیسک آفیسر اور وغیرہ وغیرہ، بہت سارے جاب جو ہیں اویلیبل ہیں. اس کے لیے 9 ستمبر جو ہے لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی. یہ ایڈ بھی آج جنگ اخبار میں صفحہ نمبر 21 پہ موجود ہے. میڈیکل اسٹاف ریکوائرڈ کا ڈاکٹر اے کیو خان ہاسپٹل ٹرسٹ میں، یہاں پہ یہ ایڈ بی سی پیج پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ جنگ اخبار میں اور کوئی اچھی جابز وہاں پہ اور اویلیبل نہیں تھی، چھوٹی موٹی جابس تھی. نیکسٹ نوائے وقت نیوز پیپر اگر آپ دیکھیں تو اس میں پیج نمبر 5 لاہور ایڈیشن میں وزارت دفاع اسکول آف ڈیفنس کو جابز جو ہیں یہ بہت سارے اویلیبل ہیں. اس میں فوٹوگرافر، کمپیوٹر آپریٹر، اسسٹنٹ لائبریئر، ڈرافٹ مین اور یو ڈی سی، ایل ڈی سی، اور یہ ساری جاب جو ہیں اس کے لیے یہ اویلیبل ہیں. یہاں پہ آپ یہ آج کی نیوز پیپر میں یہ جاب ہے، آپ اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں اگر کرنا چاہتے ہیں تو. اس کے لیے فیس 800 روپے تک رکھی ہوئی ہے. 14 ستمبر اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے ان جابس پہ اپلائی کرنے کی. نیکسٹ نوائے وقت کا نیکسٹ پیج اگر ہم دیکھیں، ہائر ایجوکیشن کمیشن کے اندر جابس اناؤنس کی گئی ہیں. ڈائریکٹر جنرل کی پوسٹ ہے بی پی ایس 20 میں، اس کے بعد اسسٹنٹ ڈائریکٹر بی ایس 17 کی سیٹس ہیں، 10 پوزیشن. اسسٹنٹ ڈائریکٹر اسٹیٹسٹک، لا آفیسر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر پاور 1 پوزیشن ہے. اس کے بعد پروجیکٹ کنٹریکچوئل پوزیشن، اکاؤنٹ مینیجر پروجیکٹ، اس کے بعد پروجیکٹ مینیجر، اس کے بعد اسسٹنٹ پروجیکٹ ڈائریکٹر کی جابس. تو یہ ساری جابس بھی یہاں پہ اویلیبل ہیں، آپ لوگ یہاں پہ اپلائی کریں. 250 روپے اس کی فیس ہے اپلیکیشن کی، اور آپ لوگ جو ہے وہ 5 سال تک کی ریلیکسیشن بھی ہے اس کے اندر ایج کی، 15 دن کے اندر آپ نے اپلائی کرنا ہے آج کے دن کے بعد سے. اگر ہم ایکسپریس کے اوپر آ جائیں، سارے نیوز پیپر میں یہ جابس، کافی سارے جابس جو ہے وہ مشترکہ طور پر اناؤنس کی جاتی ہیں. تو ایکسپریس میں اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ ایک ایڈ ہے، ویکنسی اناؤنسمنٹ، پبلک نوٹس نمبر 8/2019، پبلک سیکٹر آرگنائزیشن کے اندر یہ جابس ہیں، مینیجر مکینیکل ایرو اسپیس، اور اس کے بعد اسسٹنٹ مینیجر آئی ٹی، اسسٹنٹ مینیجر کیمیکل، اسسٹنٹ مینیجر مکینیکل، اسسٹنٹ مینیجر فزکس، اس کے یہ جابز جو ہیں یہاں پہ اویلیبل ہیں ایکسپریس کے اندر، اور آپ لوگ یہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں. 10 ستمبر جو ہے اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. تو یہ کمپلیٹ کچھ ڈیٹیلز تھیں جو کہ اہم جابز آج کی ڈیٹ میں اناؤنس ہوئی ہیں. ان کے بارے میں چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ آنے والی مزید اچھی پوسٹ تاکہ آپ کو آسانی سے مل سکیں. تھینک یو.